कसूर में नामालूम अफराद की घर में घुसकर फायरिंग, 3 अफराद जाँ बहक हो गए। जाँ बहक अफराद में मियाँ बीवी और बेटी शामिल है। मियाँ बीवी जाँ बहक, बच्चों समेत 4 अफराद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक जाँ बहक अफराद जख्मियों का ताल्लुक एक ही खानदान से है। 4 जो बच्चे हैं, कम सिन बच्चे, वो शदीद जख्मी हो चुके हैं, जिनमें से 2 बच्चों को तशवीशनाक हालत के बायस लाहौर रेफर कर दिया गया है। अब्दुल हमीद, उसकी बीवी ताहिरा फायरिंग से मौका पर दम तोड़ चुके थे, जबकि उनके बेटे वलीद और एक और बच्चे को जो है तशवीशनाक हालत के बायस रेफर किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ पाकिस्तान देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं इस वक्त कॉलेज रोड पर कायम एक ऐसे घर में मौजूद हूँ। 13 सितंबर को यहाँ पे जो नौजवान ने घर में घुसकर फायरिंग करके 2 मियाँ बीवी और बच्ची समेत 3 अफराद को कत्ल कर दिया। मैं इस वक्त उन बच्चों के पास मौजूद हूँ जो जिंदा बच गए थे, और 3 बच्चे जो हैं इस वक्त वो चिल्ड्रन अस्पताल और जनरल अस्पताल में जिंदगी और मौत की कश्मकश में वो वहाँ पर जेर इलाज है। तो यहाँ पे मैं जो कॉलेज रोड पर जो वाक़या पेश आया है, अब्दुल हमीद को और उसकी बीवी को और बच्ची को कत्ल किया गया है, अब्दुल हमीद के बेटे के पास मौजूद हूँ। ये उसके साथ हम बात करेंगे। सबसे पहले तो हम वॉइस ऑफ पाकिस्तान की टीम की तरफ से आपके साथ अफसोस का इजहार करते हैं। अल्लाह की रज़ा ये वाक़या हुआ है, किसी के ज़हन गुमान में नहीं था कि एक चलते हुए शहर में और एक अमन के शहर में ऐसे घर में घुसकर फायरिंग करके नाहक 3 अफराद को कत्ल कर देना, और उसके बाद जो है पुलिस ने पर्चा तो दर्ज कर दिया, मुलज़मान को भी गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन अब इनका क्या मुतालबा है, इन्हीं से जानते हैं। छोटे छोटे बच्चे हैं, सबसे बड़ा बेटा ये है, इसके अलावा छोटा बेटा शबीर भी यहाँ पे मौजूद है, और उससे कम सिन बच्चा है वो भी मौजूद है। बाकी बच्चे हॉस्पिटल में हैं। तो क्या कहेंगे आप? जी, मैं यही कहूँगा कि जो ये मुलजिमान है इन्हें जल्द से जल्द तहत-ए-ज़ार पर लटकाया जाए, ठीक है। और हमारे दिल को तभी सुकून मिलेगा जब इन्हें एक चौराहे पे खड़ा करके सबके सामने फांसी पे लटकाया जाएगा, ताकि आइंदा से ऐसी हरकत करने के कोई भी जुर्रत ना करे, ठीक है। और हुकूमत पाकिस्तान से हमारी अपील है, जो मेरे बहन भाई मजदूर हो गए हॉस्पिटल में पड़े हुए हैं, उनकी सिक्योरिटी और उनकी कफालत की जाए, उनकी इमदाद की जाए, ठीक है। हम आगे ही मजदूरी करते थे अपनी, मेरे वालिद साहब अपना घर चलाते थे, हमें सब कुछ ला के देते थे। मेरी वालदा छोटे छोटे बहन भाइयों को संभालती थी घर में, ठीक है। वो अब नहीं है। हमारी सबसे ज़्यादा अपील है कि हमें घर की छत मुहैया की जाए। हम पहले ही किराए के मकान में रह रहे हैं, और हमारा कमाने का ज़रिया सिर्फ हमारे वालिद साहब थे, हमारे कमाने का ज़रिया सिर्फ हमारे वालिद साहब थे, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे उनके भाई भी मौजूद है, अब्दुल हमीद जो मकबूल थे, उनके भाई से हम बात करेंगे। हाशमी फैमिली से आपका तल्लक है, तो किसी के आगे हाथ भी नहीं करते आप, तो ये कैसे ये बच्चों का सर्कट चलेगा और कैसे सिस्टम चलेगा, इन बच्चों की कफालत कैसे होगी? पहले ही जैसे ये बता रहे हैं कि एक किराए के मकान में रहते हैं, इनके पास अपना मकान भी नहीं है, तो ये कैसे सिस्टम सारा चलेगा? अगर कोई अल्लाह का बंदा साडे मुल्क विच कोई अफसर सुनता पिया साडी फरियाद, ते मेहरबानी करे इन्हां ते एहसान करे, निक्के निक्के बच्चों ते कोई इन्हां नूं मकान पहले लैके देवन, फिर इन्हां दा कोई रोजगार बनावन। इस वास्ते रुल गए ने, बाप मर गया, वालदा मर गई, ते भाई है वड्डा, अगर ये चाहता मजदूरी करने लई, जेड़े पिछे घर बीमार पे ने उन्हों का कौन जिम्मेवार है? अज सारी बरादरी आई हुई, किसी ने नहीं कहा कि 10 रुपये तुम रख लो, अब बचे तुम ले लो, सिर से प्यार दे दो, सब झूठ है। अगर कोई ईमानदार अफसर साडी गौरमेंट दे विच कोई साडी फरियाद सुनता पिया, असीं हथ बन के उनके अगे गुजारिश करने, इन्होंने कोई सिर लकावा बना के दे, इन्होंने कोई रोजगार बनावा। साड़ी देना के मेहरबानी ये दरखास्त है। जेड़े मुलजम फड़े गए ने, आया कि यही मुलजम ने, उन्होंने सख्त तो सख्त सजा दी जाए, आइंदा उन्हें जुर्त ना पवे किसी के घर वड़ के। देखो ना बैठे के छोटे जी ऐ सारे निशान लगे, इतने कट्ठिया करके भाग के उन्होंने पैर मारे ने, निक्के निक्के बच्चों, बाप नूं, बीवियों की की दुश्मनी पै गई साड़ी उन्होंने? कोई दुश्मनी नहीं, साड़ी जान च किसी नाल कोई दुश्मनी नहीं। वो साढ़े सारे टब्बर नूं मार गया, कोई पूछने वाला नहीं।
کوئی دسن والا نہیں. سانو کسی پولیس والے نے دوبارہ نہیں بلایا, نہیں پوچھے اج تک کہ کوئی تہاڈے نال مطالبہ یا پھڑ لینے کیا کہ ملو سیانو. یہ نے ساڈا مین شہادتی جڑا ہے وہ موقع دا موجود منڈا وہ ہسپتال ہے. سمجھ لگی ہے. سانو دے واسطے سکیورٹی دی ضرورت ہے. کدی کوئی بڑی نقاب کر کے جاتی ہے, کدی کوئی بندہ جانا اندر والے, اللہ جانے کون کون جانا اندر والے. حالی بھی تانوں یعنی کہ سانو ڈر ہے یہ بھی جانی نقصان دا سانو جانی ڈر دا یہ نقصان ہے. وہ بچہ ہے معصوم ہے. سمجھ لگی جی. سانو یہ ذاتی طور پہ ڈر ہے, سانو نہ بچہ کا ڈر ہے کیونکہ اس عورت جدو وہ آئے نا گھر وہ ساڈا بچہ دستا ہے انہیں والد نال گل کرائی ہے فون تے. ایک زینب نام دی عورت ہے اندر نال. انہیں کہا دھیے بھینے تینوں کوئی غلط فہمی بھی ہوندی ہے, کوئی غلط فہمی کا شکار بھی ہونی ہے. انہیں کہا تو فون پڑھا انہوں تے فون دے وچ انہیں اوپن آواز تھی. انہیں کہا انہاں دا ایک بچہ بھی نہ چھڈ کے آویں تے سانو گورنمنٹ نے نہیں دسیا عورت کون ہے. حق بندا نا پڑھن دا جیڑی کہ گل کہندی پئی ہے کہ انہاں بچہ ایک بھی نہ چھڈ کے آویں. گورنمنٹ دا حق بندا ان کے ساتھ. جی بالکل, جیسا کہ آپ سن رہے ہیں یہ ابھی بھی عدم تحفظ کا شکار ہے. ابھی بھی ان کو خطرہ لاحق ہے کہ ان کو مزید جو بچے زندہ رہ چکے ہیں جو اس وقت اسپتال میں زخمی جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں ان کو بھی جانی خطرہ ہے. اس کے علاوہ ان کے معاملات کر کے کیسے چل رہے ہیں. پہلے یہ کرائے کے مکان میں رہ رہے ہیں. یہاں پہ چھوٹا جو بیٹا تھا عبدالحمید کا, شبیر احمد, اس سے بھی بات کریں گے. آپ پڑھتے ہو, کون سا کام کرتے ہو؟ سیالکوٹ میں کام کرتے یہ سیالکوٹ ہفتہ بازار, جمعہ بازار جڑے لائی دے سستے بازار یہ انہاں وچ کام کردا ہے. تو علی حسن کیا کرتا ہے؟ میں کام کرتا, میں اپنے بابا کے ساتھ ہاتھ بٹاتا تھا دکان کا ان کی ورک شاپ میں. ٹھیک ہے, تو مین کام نہیں کرتا تھا ان کا, بس ہاتھ بٹاتا تھا جو وہ کام کرتے تھے. ورک شاپ بند ہو گئی, کار بند ہو گیا, روزگار کا آنا بند ہو گیا. ہوں دسو انہاں رات میں روٹی کون دے گا؟ روٹی دینا نہیں رب کی ذات ہے. یہ لیکن وسیلہ تو کوئی ہوئے. بڑی لمحہ فکریہ بات ہے کہ ایک تو سب سے پہلے اتنا بڑا واقعہ ایک چلتے ہوئے شہر میں ہو جانا, ایک پرامن شہر میں ایسا واقعہ ہو جانا, یہ بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو ریاست ہے اس کی کیا ذمہ داری بنتی ہے کہ یہاں پہ یہاں پہ افسران جو ڈپٹی کمشنر قصور ہیں منظر جاوید علی, ڈی پی او قصور زاد نواز بروت ہے, ان کا کام بنتا تھا ان کے آ کے تحفظات پوچھنا کہ ان کو کون کون سا خطرہ ہے, ان کے مطالبات کیا ہے. اور ان افسران کو یہ بھی چاہیے تھا آ کے چیک کرنا کہ اگر یہ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں تو ان کو کوئی ایسا مکان دیا جائے جہاں پہ ان کو کرایہ نہ دیا جائے اور جہاں پہ یہ سکون سے رہ سکیں. اور ساتھ میں یہ بھی ہونا چاہیے, وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے میں مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ اس پر نوٹس لیں. ان بچوں کے جو فیوچر ہے, جو مستقبل ہے, ان کے بارے میں سوچا جائے, ان کی تعلیم کے بارے میں. چھوٹے چھوٹے بچے جو اس ہسپتال میں اس وقت موجود ہیں, ایک بچہ یہاں پہ چھوٹا سا جو ہے وہ اس وقت سو رہا ہے, اس کو تو پتہ بھی نہیں کہ اس کے والدین جو مر چکے ہیں یا زندہ ہیں, اس کو اتنا بھی علم نہیں ہے کہ اس کے والدین اب دنیا میں نہیں رہے اور کبھی وہ واپس بھی نہیں آ سکتے. تو اس کے متعلق جو ہے ان بچوں کا وارث کون ہوگا اس وقت, یہ صرف اور صرف حکومت وقت پر نظریں جمائے بیٹھے ہیں اور اوپر اللہ ہے, نیچے جو ہے وہ حکمرانوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کے دکھوں کا مداوع کریں گے, ان کے مستقبل کے لیے کچھ سوچیں گے. ان کا فیوچر پلان جو ہے وہ پہلے کچھ اور تھا, اب ان پر کچھ اور ذمہ داریاں ڈال دی گئی ہیں. اب ان پر ایک فکر لاحق ہو گیا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کی ہم کفالت کیسے کریں گے, ان کو پڑھائیں لکھائیں گے کیسے, ان کی روٹی کیسے پوری کریں گے, ان کا پیٹ کیسے پورا کریں گے, اور کیسے یہ زندگی بسر ہوگی, دن کیسے کٹیں گے, راتیں کیسے بسر ہوں گی. یہ سب کچھ جو ہے وہ اس وقت بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور ملزمان نے قصور میں آ کے یہاں پہ جو ہے ایک بارونق شہر میں, بارونق علاقہ میں آ کر گھر میں گھس کر ان کے والدین کو, ان کی بہن کو لاحق قتل کیا اور یہاں پہ پورے علاقہ میں دہشت پھیلائی.
उन पर दहशत गर्दी भी लगा दी गई है। 780A 302 ये सब दफात जो हैं वो लगाई गई हैं। मुलजमान को पकड़ भी लिया गया है। थाना ए डिवीज़न पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज कर लिया है। लेकिन अब देखना है क्या होता है, इंसाफ कैसे होता है, कब होता है और इनके दुखों का मुदावा कैसे होता है। लेकिन हम दोबारा फिर वॉइस ऑफ पाकिस्तान की टीम की जानब से भी मुतालबा करेंगे वज़ीर आला पंजाब से और वज़ीर आज़म पाकिस्तान से कि इस मुतल्लक जो है नोटिस लेकर ना सिर्फ इनके साथ फौरी तौर पर इंसाफ किया जाए और इनको इनकी दहलीज पे इंसाफ फराहम किया जाए, क्योंकि इनके पास तो वकील करने के लिए भी पैसे नहीं है, वकील की फीस के लिए भी पैसे नहीं है। शाम को रोटी खान जो के शाम को वकील के तो रोटी, जैसे ये बता रहे हैं जो अब्दुल हमीद मखतूम का भाई है, वो कह रहा है कि इनके पास तो रोटी खाने के लिए भी पैसे नहीं है। वकील भी तो वकील कैसे तो इनको जो है वो तमाम जो सहूलियात हैं वो भी फराहम की जाए और बच्चों की कफालत के लिए, इनके रहने सहने के लिए छत भी जो है वो भी उसकी फराहमी के लिए भी हुकूमत को इक़दाम करने चाहिए। वॉइस ऑफ पाकिस्तान देखने का बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।